बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है। उम्मीद है कि आप ठीक होंगे। आज हम बनाएंगे मटन चाप। बहुत ही आसानी से घर में बनकर तैयार हो जाने वाली आज की हमारी ज़बरदस्त सी रेसिपी। आज हम बना रहे हैं बकरे का गोश्त, वो भी इतना मज़ेदार और इतना ज़बरदस्त सा भुना हुआ। आज हम बनाएंगे मटन की चापें। बहुत ही आसानी से घर में तैयार हो जाती हैं और इसकी मज़ेदार सी रेसिपी आज हम आप लोगों से शेयर करेंगे। देखिएगा आज की हमारी मज़ेदार सी ज़बरदस्त सी रेसिपी इंशाल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएगी। रेसिपी को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक भी ज़रूर कीजिएगा और अपने फीडबैक में भी बताइएगा कि आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी। चलें फिर शुरू करते हैं आज की मज़ेदार सी रेसिपी। यहाँ हमने लिया है, देखें, बकरे का गोश्त और इसे अच्छा सा वॉश कर लिया था। यहाँ पर हमने इसका पानी अच्छी तरह खुश्क कर लिया है। इसे छलनी में रख दिया था आधे घंटे के लिए। इसका पानी अच्छी तरह से खुश्क हो चुका है। और यहाँ पर देखें हम लेंगे थोड़े से बादाम और साथ में हमने वाइट तिल लिए हैं, ब्लैक मिर्च ली हैं, नमक लिया है, 2-4 लौंगे ली हैं और थोड़ा 2-3 हमने छोटी इलायची ली है। ये तमाम चीज़ें हम इसमें ऐड करेंगे और मज़ेदार सा नमकीन आज हम बना रहे हैं बकरे की चापें। इसमें हम ऐड करेंगे फ्रेश पपीता। बहुत ही ज़बरदस्त सा इसका जायका भी होता है और ये गिलाने में बहुत अच्छा होता है। साथ में हम लेंगे थोड़ा सा, देखें, कड़ी पत्ता और थोड़ा सा लहसुन अदरक का पेस्ट। लहसुन अदरक से हम इसका पेस्ट बनाएंगे। साथ में पपीता भी इसमें शामिल कर देंगे और तमाम मसाले जो हमने लिए थे वो भी इसमें ऐड करेंगे। थोड़ी सी हम इसमें दही भी शामिल करेंगे, 1 चम्मच। दही का इस्तेमाल हम ज़्यादा नहीं करेंगे। यहाँ पर हमने जो बादाम लिया था, खोपरा, और साथ में हमने सफ़ेद तिल लिए थे, इसमें ऐड कर दिए हैं। थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी काली मिर्चें और 2-3 हमने इलायची ली थी, 2-3 हमने लौंगे। साथ में हमने थोड़ा सा सिरके का इस्तेमाल किया है। आप इसमें नींबू का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए इस तरह से हम इसका बनाएंगे ज़बरदस्त सा पेस्ट और इसमें शामिल करेंगे साथ में क्रीम। यहाँ पर देखें हमने इसमें पानी का इस्तेमाल नहीं किया है और इसमें थोड़ी सी हम क्रीम ऐड करेंगे, 2-3 चम्मच के करीब। बहुत ज़्यादा नहीं करेंगे, आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। यहाँ पर देखें इसका हम बना रहे हैं ज़बरदस्त सा पेस्ट। यहाँ पर रेडी हो चुका है। अब हम आपको दिखाते हैं किस कदर खूबसूरत सा, यहाँ पर देखें, ज़बरदस्त सा इसका पेस्ट तैयार हो चुका है, मज़ेदार सा। जो हमने बकरे की चापें ली थी इस पर हम इस तरह से लगा देंगे, चारों तरफ से इसे कवर कर देंगे इस मसाले से। चापें बहुत ही ज़बरदस्त सी यहाँ पर देखें तैयार हो रही हैं। चारों तरफ से हम इसी तरह से लगा देंगे मसाला और तमाम चापों को हम फ्रीज़र कर देंगे। तकरीबन 2-3 घंटे के लिए इसे छोड़ देंगे। 2-3 घंटे छोड़ने के बाद यहाँ पर देखिए इसमें से पानी बिल्कुल भी नहीं निकला है। यहाँ पर हमने चापें बिल्कुल खुश्क कर ली थी, इसका पानी अच्छा सा निकाल दिया था और साथ में मसाले लिए थे उसमें भी हमने पानी का इस्तेमाल नहीं किया। और अब यहाँ हमने ली है यहाँ डिस्पोजेबल ट्रे। हमने अलग से चूल्हे पर पतीले में पानी रख दिया है, साथ में इसके मिट्टी का ढक्कन ऐड कर दिया है। डिस्पोजेबल ट्रे हम किसी भी बर्तन में यहाँ देखिए इसी की शेप दे देंगे और इसे ऐड कर देंगे। जो हमने मटन पे मसाला लगा कर रखा था, छोड़ दिया था 2-3 घंटे के लिए। 2-3 घंटे बाद देखिए इसमें से पानी बिल्कुल भी नहीं है, पानी अच्छी तरह हमने खुश्क कर दिया था और इसमें ऐड कर देंगे। चारों तरफ से देखिए हम इसे कवर करेंगे। बहुत ही मज़ेदार सा यहाँ पर हम इसे स्टीम देंगे। बहुत ही ज़बरदस्त सी यहाँ स्टीम आएगी, आप देखिएगा बहुत अच्छा सा गल जाता है ये।
اور جو مسالے تھے وہ ہم اس میں تمام شامل کر دیں گے، اور اسے بٹر پیپر پر اس طرح سے ہم نے بٹر پیپر لیا ہے بالکل چوکور شیپ کا، اور اس میں ہم چاروں طرف سے اسے کور کریں گے۔ بہت ہی آرام سے آسانی سے بن جاتا ہے یہ۔ اس طرح سے ہم اسے چاروں طرف سے کور کر دیں گے، اور دیکھیے گا اس میں بہت ہی زبردست اسٹیم آ جاتی ہے۔ اور اب یہاں ہم اسے پتیلے میں رکھ دیں گے۔ پتیلے میں ہم نے تھوڑا سا پانی 1 گلاس لیا تھا، اور اسے مٹی کا برتن اس میں رکھ دیا ہے۔ اسے کور کر دیں گے بالکل لو فلیم پر، آدھے گھنٹے ہم چھوڑ دیں گے، اور اوپر میں نے ڈھکن رکھ دیا تھا تاکہ جو ڈھکن سے پتیلے کا ڈھکن ہے جو اس سے پانی گرے تو اس پر دیکھیں اندر نہ جائے۔ اور آپ چیک کر سکتے ہیں، اگر آپ کا مٹن یہاں پر گل جائے تو آپ اسے نکال سکتے ہیں۔ یہاں پر یہ اچھی طرح سے گل چکا ہے، اس کی مزیدار سی خوبصورت سی خوشبو آ رہی ہے، زبردست سی۔ یہ اچھی طرح سے اس میں اسٹیم آ چکی ہے یہاں پر، اور اس نے اپنا گھی اور مسالہ یہاں پر چھوڑ دیا ہے۔ اب ہم اس مسالے کی بنائیں گے زبردست سی گریوی۔ یہاں پر ہم نے لیا ہے 1 ٹماٹر کا پیسٹ، اسے ایڈ کریں گے پین میں، اور ساتھ میں اس نے جو اپنا مسالہ چھوڑا تھا وہ بھی ہم اس میں شامل کر دیں گے، اور اس کے ساتھ ہم اس میں ایڈ کریں گے تھوڑا سا قورمے کا مسالہ اور تھوڑا سا چاپ کا مسالہ۔ یہاں پر دیکھیں، اور 3 مسالے میں نے اور لیے ہیں، جس میں زیرہ بھنا ہوا ہے، اور سونف، اور ساتھ میں دھنیا بھنا ہوا ہے۔ پھر ہم نے اسے کوٹ لیا تھا، اور اس کے ساتھ نمک بھی آپ شامل کر سکتے ہیں۔ مرچوں کا استعمال میں اس میں نہیں کروں گی، کیونکہ قورمے کا مسالہ اور چاپ کے مسالے میں مرچیں ہوتی ہے۔ یہاں پر ہماری چاپیں ٹھنڈی ہو چکی ہے۔ اب ہم انہیں سیخوں پر لگائیں گے، اور چولہے پر اس طرح سے دیکھے سیخ لیں گے، لیکن آپ کے پاس لوہے کی سلائیاں ہوں تو آپ ان سیخوں میں بھی لگا سکتے ہیں، بہت ہی آسانی سے فرائی ہو جاتی ہے۔ لکڑی کی میں ذرا احتیاط سے کیجیے گا اسے، کیونکہ یہ جلدی سی آگ پکڑ لیتی ہیں۔ یہاں پر دیکھیں ہماری سیخیں تیار ہو رہی ہیں، زبردست سی خوشبو والی اور مزیدار سے ذائقے والی۔ اسی طرح ہم اپنی تمام سیخوں کو آگ پر چاروں طرف سے اسی طرح بالکل ہلکا ہلکا سا سیکیں گے۔ جیسے ہی ہماری سیخیں تیار ہوتی ہیں ہم آپ کو دکھاتے ہیں مزیدار سی کس قدر خوبصورت سی یہاں پر دیکھیں تیار ہو چکی ہیں۔ ہم اس پر تھوڑا سا سموکی آئل ایڈ کریں گے۔ آپ اس پر تھوڑا سا نیمبو کا رس ایڈ کر کے اسے نان کے ساتھ کھائیے گا، یہ بہت ہی مزیدار سی زبردست سی لگتی ہیں، انگلیاں چاٹتے رہ جائیں گے، اتنی زبردست سی ریسیپی۔ لیکن آج ہم نے اس کے ساتھ بنائے ہیں مزیدار سی بریانی، ویجیٹیبل بریانی، گرما گرم سی۔ جیسے ہی ہماری بریانی تیار ہوتی ہے ہم آپ کو دکھائیں گے، اور آپ چاہیں تو یہاں پر دیکھیں اس کی اپنی گریوی کے ساتھ بھی کھا سکتے ہیں، لیکن کافی لوگ اس گریوی کے ساتھ بھی کھاتے ہیں اور انہیں بہت پسند کیا جاتا ہے۔ یہاں پر ہماری گرما گرم بریانی تیار ہو چکی ہے، مزیدار سی، اور یہاں پر ہماری چاپیں سیخوں والی یہاں پر دیکھ سکتے ہیں تیار ہو چکی ہے، لاجواب سی خوشبو والی اور زبردست سے ذائقے والی۔ آپ انہیں ضرور ٹرائی کیجیے گا، اور اپنے فیڈ بیک میں بتائیے گا کہ آپ کو ہماری آج کی زبردست سی ریسیپی کیسی لگی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے گا، چینل پر نئے ہیں سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا، اور اب ہمیں دیجیے گا اجازت۔ اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔